أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान खवंदार ला तत्तखिज़ू الذين اتخذوا دينكم हुज़ुवन मनी से तासो आगा कसान चीनी वले दिन तासो हुज़ुवन फटो को सरा वलाइबन फलो को सरा मिन الذين उतुल किताब बाज़े दा कसान जो वर्गड़ शे वर्त किताब मिन क़ब्लिकुम मख्किस तासोना वल कुफ़ारा औ काफिर औलिया दी दोस्तान मनी से वत्तकुल्लाह उयरेगे अल्लाह ताला ने कुंतुम मुमिनीन कि जता ईमान वाले व इज़ान आदे तुमिल सलात कल जता आज़ान के आवाज़ के द पार दमांदो इत्तखज़ूहा हुज़वा न उनी सिदी अगा आवाज़ दगने दा हुज़वन पटोगो सरा वला इमना फलोगो सरा ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला याक़िलून ज़ालिका दा हुक्म दा टोगी और लोबी बिअन्नहुम पर सबब दे सर बेशक ये कौमुन ला याक़िलून दा से कौम ने जिदी न पुएगी क़ुल या अहल किताब ए उवा एज़मा पैगंबर ए अहल किताब ए यहूद व नसारा हल तनक़िमून मिन्ना आयता सो बदल अखले जमना इल्ला अन आमन्ना बिल्लाहि तास बदल ना अखले जमुना इल्ला अन आमन्ना मगर पदी वजह बांधे चमंग ईमान रावड़े बिल्लाहि पा अल्लाह बांधे वमा उनज़िल इलैना आगा जनाज़िल शवे जमुता वमा उनज़िल मिन क़ब्ल आगा किताब मन जनाज़िल शवे मखे द कुरान ना व अन्ना अक्सरकुम यकीनन ढेर तासोना फासिकून दाना फरमान दी कुल उवा एज़मा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हल उनब्बियुकुम आया न खैम ताउस्ता बेशर्रिम मिन ज़ालिका बदतरीन सी सर दगेना मसूबतन द जिहद द बदलेना और द अज़ाबना इंदल्लाह अल्लाह पर बांधे नागदारे मल लअनहुल्लाह आगा सोको लानत लगी पाए बांधे अल्लाह ताला व ग़ज़ब अलैहि और गज़ब की पाग बांधे व जअल मिनहुमुल क़िराता और गर्जुरी दे अल्लाह ताला जागिना शादोगान वल खनाजीर और खिंजीरान व अबदत तागूत और इबादत को उनकी दे शैतान उलाइका शर्रुम मकान अदा कसांजरी शर दी बदतरीन दी मकानन द जिहत द मर्तबेना वादल्लो और ढेर गुमराह अन सवाए सबील द लारी बराबरना व इज़ा जाऊकुम कर जराही ताउस्ता क़ालू आमन्ना दी वाई मुंग ईमान रावड़े दे वक़द दखलू बिल कुफ्र यकीनन दी दाखिल शुई दी प कुफ्र के वहम क़द खरजू भी क़द खरजू भी दी वतली दी बिही पदे कुफ्र बांधे दे इस्लाम ना वल्लाहु आलम अल्लाह ताला आलिम दे पुईगी बिमा कानू यक्तुमून पागमा जिदी पटई जिदी का मुनाफिकत पटई अल्लाह पे आलिम दे वतरा कसीरा मिनहुम अविन बतड़े दीना युसारिऊन फिल इस्मि वल उद्वान चिदीब मंडे तरड़ी हुई प गुनाह के वल उद्वान प जुल्म के व अकलिहिमुस सुहत और प खुराक दे दी हराम की सुहत हराम रिश्वत सूद वगैरह लबे समा कानू यअमलून खामखा ढेर ना कर देगा जिदी कई लौला यनहाहुमुर रब्बानियूना वले न माने कई दीलरा अर्रब्बानियूना दा पीरान रब्बानी अल्लाह वाला खलक जजान तवाई पीरान दी बोले न मन गई वाल अखबारू और आलिमान अन कौलहिमुल इस्मा द कौल लदी द गुनाह वाला कौल सरे यदि अल्लाह जरा औलाद साबित है वाक लेमुसोहता और खुराक ददी द हरामो देने बोले न मने गई लबे समा कानू यसनाउन खामखा ढेर ना कर दे आगा चिदी कम अमल कई वक़ालत यहूद वदे यहूदियान यदुल्लाह मगलूला लास अल्लाह ताला चिदी दा तड़ली शिवी दी दा हर खैर ना तड़ली शिवी दी अल्लाह ताला फरमाई अल्लाह लास नहीं तड़ली शिवी अल्लाह लास को फरागा दी गुल्लत ऐदीहिम तरली शिवी दिला सुनर दी वलुइनु बिमा कालू दी पलानत शिवी दी पा सबब दागा कालू चिदी वाई बल यदाहु मबसूताने बल्कि द्वाड़ ला सुनदा अल्लाह ताला चिदी मबसूताने दा ख्वारो वारदी अल्लाह
لاس د خیر د پاره خواري دي ينفقو کیف یشاء الله تعالی خرج کوي سرنګ چې د الله تعالی خوښ شي وليزيدن كثيرا منهم مخامخا زیاتی دا ډېرو د دوی نه ما انزل الیک من ربک هغه چې نازل شوی تا ته د جانب د ربستانه څه سوله زیاتی طغیان و کفر سرکشي او کفر والقینا بینهم العداوه او غرضول د موږ په میاند دي کې دشمنی والبغضاء بغض ظاهری دشمنی کوي او باطن کې بغض کوي یو بل سره الى یوم القیامت تر ورځ تر قیامت پورې کلما اوقدوا نار هر کله چې دي بلکې اور للحرب د پار د جنگ اطفأها الله نو مړ کې غیر الله تعالی ويسعون فی الارض فساد او دی منډې ترړي وي پس ما کې د پار د فساد والله لا يحب المفسدين الله تعالی محبت نه لري د فساد کوونکو سره ولو ان اهل الكتاب امنوا کچري اهل کتابو چې کما ځانتا يهود او نصارا وای کچري دی ایمان راوړی وتقوا او دا الله نه یریدلې وي لکفرنا عنهم سیئاتهم نو خامخا موږ لرې کړی وي د دوی نه سیئاتهم ګناهونه لري ولا ادخلناهم او خامخا موږ داخل کړي دي لره جنات النعیم هغه جنتونو ته چې د نعمتونو والي دي ولو انهم اقاموا التوراة او کچري دی یهودو قائم کړی وي تورات په تورات عمل کړی وي ول انجیل او نصارا او عمل کړی په انجیل باندې وما انزل الیهم او هغه کتاب چې نازل شوی دی تمر رب هم جانب درب دینه دغه چې قران بیا د ټول د پاره ناسخ وګرځي دا منسوخ شو چې بیا قران پاک راغی چې په قران ایمان راوړي لا کلو من فوقهم نو خامخا دی به خوراک کو من فوقهم د پور در دینه الله به دبرنا خپل نعمتونه دا نازلول ومن تحت ارجلهم او لاندې د خپور دینه زمکه به فصلونه خکول منهم امه مقتصد منهم بعض الذين امه مقتصده دا امت درمیانه لکه عبد الله ابن سلام او دا ملګری چې دا جماعتو د عدل او انصاف والا میانه روي کوونکی وکثیر منهم او ډېر د دینه ساء ما يعملون ډېر ناکار دی هغه چې دی یې کوي